अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो आपने गौर से देखनी है और अगर अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है। कोशिश कीजिएगा कि वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। अरसा दराज से मेरे सामने एक सवाल आता रहा कि मोहब्बत क्या है। मेरे दिल में भी ये सवाल पैदा होता रहा। मैंने बहुत गौर किया, इस पे सोचा, लोगों से पूछा, किताबें पढ़ी, लेकिन मुझे इसका कोई तसल्ली बख्श जवाब ना मिला। पता नहीं इसकी वजह क्या है। शायद मोहब्बत एक ऐसा लफ्ज़ है जिसकी कोई तारीफ लफ्ज़ों में बयान नहीं की जा सकती। हर एक का इसका अपना ज़ाती नज़रिया है और अपना ज़ाती तरीका है इसको एक्सप्लेन करने का। इसको अगर हम कहें ना कि यही इसका ऑथेंटिक जवाब है तो वो कहीं नहीं मिलता। मैंने सोचा, सूरज से पूछा, जमीन से पूछा, चांद से पूछा, जिंदगी से पूछा, अपनी जवानी से पूछा, भाई क्या है, बचपन से पूछा मोहब्बत क्या है, फूलों से पूछा, खुशबू से पूछा क्या है मोहब्बत। कुछ समझ नहीं आ रही थी। फिर मैंने काफी सारी जगहों पे ये पढ़ा। काफी सारे लोग इसको इस तरह डिफाइन करते हैं मोहब्बत को कि एक लड़का लड़की हाथ में हाथ डाले जा रहे हैं, वो कहता है कि मैं इसके बगैर जिंदा नहीं रह सकता, और लड़की कहती है कि मैं इसके बगैर जिंदा नहीं रह सकती। इसको हमने मोहब्बत का नाम दे दिया। जिनको अभी उन बच्चों के लिए जिनको अभी जिंदगी का जेर जबर का पता नहीं है, उनके कहने पे हमने एक एहसास को मोहब्बत का नाम दे दिया। सरासर गलत। क्या मोहब्बत यही है कि एक मर्द और औरत, एक लड़का लड़की आपस में मोहब्बत करते हैं, एक दूसरे के लिए कोई जज्बा रखते हैं, तो हम उसको मोहब्बत का नाम दे देते हैं और फिर हम उसमें वादे करते हैं, दावे करते हैं, मैं तुम्हारे बगैर नहीं जी सकता, वो कहती है मैं तुम्हारे बगैर नहीं जी सकती। क्यों भाई? या तो दोनों एक दूसरे के बगैर नहीं जी सकते ना, तो फिर ये 21वीं सदी है। गौर करें इस बात पे। कौन सा काम नहीं हो सकता, कौन सा काम नहीं मनवाया जा सकता, और कौन सी ऐसी मजबूरियां आ जाती हैं सामने किसी लड़के के या किसी लड़की के। ऐसी कोई हालात नहीं है। आजकल जो दौर जा रहा है उसमें बच्चे जिस चीज का तय कर लेते हैं, हमने अपनी जिंदगी में ये करना है, वो मजबूरियां उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। आखिर किसी एक के दिल में कुछ होता है जिसकी वजह से मोहब्बत रुक जाती है, मोहब्बत खत्म हो जाती है, या मोहब्बत को चोट लग जाती है। ऐसा कोई मानना मेरा नहीं है कि मजबूरियां आड़े आ जाती हैं। भाई आप वसाइल पैदा कर लेते हैं, आप ऐसे मौके पैदा कर लेते हैं, आपने जिसे पाना होता है अगर आप तय कर लें, अगर आप हकीकत में उससे मोहब्बत कर लें, तो फिर ऐसी कोई चीज आपके रास्ते में नहीं आती। आप मनवा भी लेते हैं, सबको मनवा लेते हैं। पेरेंट्स को मनवाना तो छोटी सी बात है, आप दुनिया को मनवा लेते हैं। आप अपनी बातों पे ऐसे दलाइल रख लेते हैं। आजकल तो लोगों का दिमाग इतना तेज है, इतने बच्चे आगे निकल चुके हैं, तो ये बातें तो मेरी समझ से बालातर है। फिर मैंने सोचा, क्या एक बीवी जब अपने शोहर के लिए चाय बनाती है, उसको चखती है कि कहीं इसमें मीठा ज्यादा तो नहीं या कम तो नहीं, मेरे शोहर को इतना मीठा पसंद है, तो कहीं वो मोहब्बत ही तो नहीं होती। चाहे वो उससे गुस्सा करती है, उसके लिए खाना तैयार करती है, रख के एक तरफ खुद मुंह बना के बैठ जाती है, क्या ये मोहब्बत ही नहीं होती?
آپ کے سامنے مٹھائی پڑی ہے، ماں خاص طور پہ جو اسپیشل ایک مٹھائی کا پیس ہوتا ہے وہ اٹھاتی ہے جو اس میں سب سے اچھا ہوتا ہے اور وہ اپنے بچے کو اٹھا کے دیتی ہے، کیا یہ محبت نہیں ہوتی؟ وہ خود گیلی جگہ پہ سوتی ہے جب آپ چھوٹے ہوتے ہیں، آپ کو سوکھے پہ سلاتی ہے، کیا وہ محبت نہیں ہوتی؟ آپ کہیں سفر پہ نکلتے ہیں، آپ کا بھائی آپ کو پیچھے سے فون کرتا ہے اور پوچھتا ہے بھائی آپ خیر خیریت سے پہنچ گئے ہیں اپنی منزل پہ، کیا وہ محبت نہیں ہوتی؟ آپ کی بہن آپ کو شہزادہ سمجھتی ہے، آپ کو دنیا کا سب سے خوبصورت بھائی سمجھتی ہے، سب سے زیادہ آپ کی تعریفیں کرتی ہے، آپ کے لیے دعائیں مانگتی ہے، کیا وہ محبت نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے نا؟ سوچیں اس پہ۔ سارا دن آپ گناہوں میں گزار دیتے ہیں، فکر نہیں کرتے، ہر کام کرتے ہیں، نماز کے لیے ٹائم نہیں نکلتا، خود برانڈڈ کپڑے پہنتے ہیں، اور ایک جو ہماری شرٹ ہوتی ہے نا، جو ہم ایک شرٹ برانڈ کی پہنتے ہیں، میں نے غور کیا ہے کہ کچھ لوگوں کا اس میں اتنے پیسوں میں ہفتے کا راشن چلتا ہے۔ ہم یہ سب کرتے ہیں، اپنی منمانی کرتے ہیں، اپنے رب کے بتائے ہوئے طریقوں کو ایک سائڈ پہ رکھ کے، اور وہ اگلے دن صبح ہمیں رزق بھیج دیتا ہے، کیا یہ محبت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ کیا ہے بھائی؟ یہ محبت نہیں تو کیا ہے؟ آپ کسی بھوکے کو کھانا کھلاتے ہیں، کسی پیاسے کو پانی پلاتے ہیں، کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ دیتے ہیں، آپ کو اس سے صلے کی کوئی امید نہیں ہے، آپ اس کو کوئی اچھا کپڑا دلا دیتے ہیں، کھانے کو کچھ لا دیتے ہیں، کیا یہ محبت نہیں ہے؟ اگر یہ محبت نہیں تو کیا ہے؟ ہم نے محبت کو ایک چھوٹے سے جذبے میں سمیٹ کے رکھ دیا ہے، جو کہ ہو سکتا ہے اس ایج میں ہمیں اس بات کا احساس ہی نہیں ہوتا، کچھ پتہ نہیں ہوتا، کچھ انسان کو سمجھ نہیں ہوتی، وہ تو ایک کشش بھی ہو سکتی ہے نا۔ جب ہم اس چیز کو پا لیتے ہیں، وہ جذبہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو کیا وہ محبت تھی، یا جو باتیں میں نے کی؟ ایک ہستی آج سے 1400 سال پہلے، جنہوں نے سجدے میں گر کر اللہ سے بار بار دعائیں کی اور ایک ہی دعا کو دہراتے رہے کہ اے اللہ میری امت کو بخش دے، کیا وہ محبت نہیں تھی تو کیا تھا؟ کیا تھا؟ کیا وہ امت سے محبت نہیں تھی؟ کیا ہم زندگی میں ایسی محبت کر رہے ہیں؟ محبت تو قربانی کا نام ہوتی ہے، محبت بے لوث ہوتی ہے، محبت کسی کو پا لینے کا نام نہیں ہے کہ آپ ہاتھ میں ہاتھ ڈالے جا رہے ہیں تو وہ محبت ہے، نہیں بھائی۔ محبت تو کسی کو خوش دیکھ کے، اپنی محبت کو دوسرے کے پاس دیکھ کے اگر وہ خوش ہے تو آپ سکون محسوس کریں کہ میری محبت خوش ہے، تو وہ محبت ہے، وہ سچی محبت ہے۔ اس کو پا لینا تو محبت نہیں ہے۔ سوچئے گا ان باتوں پہ ضرور کہ آخر محبت کیا ہے، اور اپنے ارد گرد محبتیں بانٹنے کی کوشش کیا کریں۔ محبت بہت وسیع جذبہ ہے، یہ کسی عورت اور مرد تک باؤنڈ ہو کے نہیں رہ جاتا، یہ جذبہ، یہ تو بہت وسیع جذبہ ہے۔ اس کو اگر ہم چاہیں تو پوری کائنات کو اپنے حصار میں لے سکتے ہیں اس ایک جذبے کے تھرو۔ سوچئے گا ضرور اور اس پہ عمل بھی کیجئے گا، اور اپنے آس پاس محبتیں بھی بانٹیے گا۔ خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔